बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। अल्लाह ताला आपकी तमाम परेशानियों को दूर फरमाए। सामीन कराम, जुम्मे वाले दिन का एक बेहतरीन अमल मैं आपको बताने वाला हूँ। ऐसे लोग जिनकी शादी नहीं हो रही, रिश्ते नहीं आ रहे, शादी में रुकावट है, रिश्तों पर बंदिश है, या इसके अलावा शादी के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी में वो मुब्तला हैं, तो इंशाअल्लाह इस अमल को करने के बाद आज इस वीडियो में मैं आपके सामने एक बेहतरीन अमल बताने वाला हूँ जो आपने सिर्फ जुम्मे वाले दिन करना है। और इंशाअल्लाह इस अमल की बरकत से ऐसी तमाम लड़कियाँ जिनकी उम्र ज़्यादा हो गई है या इसके अलावा वो चाहती हैं कि उनकी शादी जल्द से जल्द हो जाए, लेकिन उनके रिश्ते नहीं आ रहे, रिश्ते नहीं होते, या रिश्तों के हवाले से किसी भी किस्म की परेशानी में वो मुब्तला हैं, तो इंशाअल्लाह इस अमल को करने की बरकत से उन लड़कियों के रिश्तों का अल्लाह ताला ख़ज़ाने गैब से इंतज़ाम फरमा देंगे जिनकी रिश्ते नहीं होते या जिनकी शादी का इंतज़ाम नहीं हो रहा। इसके अलावा ऐसे लड़के जिनकी शादी नहीं हो रही, वो भी अगर इस अमल को करें तो इंशाअल्लाह उनको भी इस अमल का फ़ायदा होगा और उनको भी इसकी बरकत से बहुत जल्द उनकी शादी हो जाएगी। और ऐसे वालिदैन जिनके बच्चों की शादी नहीं हो रही, जिनके बच्चों के रिश्ते नहीं मिलते, वो वालिदैन परेशान हैं अपने बच्चों की शादी ना होने की वजह से, तो वो वालिदैन भी अगर अपने बच्चों के लिए ये अमल करें तो इंशाअल्लाह उन वालिदैन के भी बच्चों के रिश्ते भी आना शुरू हो जाएंगे। शादी के हवाले से जो मसले हैं अल्लाह ताला उनको भी हल फरमा देंगे और इंशाअल्लाह उनकी बच्चों की बेहतरीन जगह में, ऐसी जगह में शादी हो जाएगी इस अमल की बरकत से। जैसे मैं आपको अमल बताऊं आपने उसी तरीके से करना है, तो इंशाअल्लाह उनके बच्चों के लिए अल्लाह ताला ऐसे रिश्तों के इंतज़ाम फरमा देंगे कि इंशाअल्लाह वो सारी ज़िंदगी खुश रहेंगे। लेकिन शर्त ये है कि आपने इस अमल को अच्छी तरह समझना है। जैसे मैं आपको अमल बताऊं आपने उसी तरह इस अमल को करना है। अमल में गलती नहीं करनी। अमल में अगर गलती करेंगे तो उसका असर बाकी नहीं रहता, जिसकी वजह से फिर वजीफ़ा कोई फ़ायदा नहीं होता वजीफ़ा करने का। इसलिए आपने वजीफ़े को समझना है और जैसे जैसे मैं बताऊं आपने उसी तरीके से इस अमल को करना है। लंबा चौड़ा वजीफ़ा नहीं है, कोई इतना मुश्किल, इतना सख्त वजीफ़ा भी नहीं है। अल्लाह ताला का एक नाम है, उसका आपने अमल करना है, उसका आपने वजीफ़ा करना है और एक तरीक़े के मुताबिक करना है, चंद तादाद के मुताबिक करना है। इंशाअल्लाह बहुत आसान तरीक़ा है, कोई इतना मुश्किल भी नहीं है, लेकिन आपने इस तरीक़े को समझना है। जो वक़्त मैं बताऊँ आपने उसी वक़्त में अमल करना है। और जो अमल मैं आपको बताऊँ आपने इस अमल को करने से पहले जो आपका मकसद है उसको आपने अपने जहन में बिठा लेना है। जैसे कि अगर आप वालिदैन हैं, आप चाहते हैं कि आपके बच्चों की शादी जल्द से जल्द हो जाए, मसलन कोई वालिदा है उसकी बेटी की शादी नहीं हो रही, तो वो अपने इस अमल को करने से पहले ये जहन में बिठा ले कि मेरी बच्ची के लिए अच्छे अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाए, फिर आप ये अमल करें। इसी तरह ऐसी लड़की है वो अपने लिए ये वजीफ़ा करना चाहती है, तो वो पहले नियत कर ले कि मेरी अच्छे रिश्ते आना शुरू हो जाएं, या शादी के हवाले से उसको जो भी परेशानी है उसकी नियत कर ले कि इस अमल की बरकत से इस अमल को मैं इसलिए कर रही हूँ ताकि मेरे अच्छे रिश्ते आ जाएं, या मेरी ये शादी में रुकावट है, या बंदिश है, या परेशानी है, ये ख़त्म हो जाए। इसके अलावा ऐसे लड़के जिनकी शादी नहीं हो रही वो भी नियत कर ले, जो भी उनको शादी के हवाले से मसला है। जो आप नियत करेंगे अल्लाह ताला उसी के मुताबिक आपके हक़ में फ़ैसला फरमाएंगे। इस अमल को करने से पहले आपने शादी के हवाले से जो आपका मकसद है उसकी नियत कर ले। अगर कोई परेशानी है उसकी नियत कर लें कि मेरी ये परेशानी दूर हो जाए। अगर शादी के हवाले से कोई मुराद है, दिल ख्वाहिश है, तो उसकी नियत कर ले कि अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से मेरी शादी के हवाले से ये मुराद, ये दिल ख्वाहिश पूरी फरमा दे। आपने इस अमल को करने से पहले जो भी आपका मकसद है उसकी आपने नियत कर लेनी है। एक तो आपने नियत करनी है इस अमल को करने से पहले। दूसरा जो आपने काम करना है कि आपका अल्लाह पर कामिल यकीन हो, मायूसी का शिकार ना हो। आपने इस अमल को करने से पहले आपने अपने जहन में ये बात बिठा लेनी है कि इस अमल को करने की बरकत से अल्लाह ताला मेरे शादी का मसला हल फरमा देंगे। अगर लड़के कर रहे हैं वो जो उनका मसला है उनको अपने जहन में बिठा लें कि इंशाल्लाह इस अमल की बरकत से अल्लाह ताला मेरा ये मसला हल फरमा देंगे। अगर लड़कियां अपनी शादी के लिए अमल कर रही हैं तो वो अपने जहन में ये बात बिठा लें कि अल्लाह ताला इस अमल की बरकत से 100% मेरी शादी का ये मसला हल फरमा देंगे। इसी तरह अगर वालिदैन हैं वो इस अमल को कर रहे हैं अपने बच्चों के लिए, या उनकी बेटी है या बेटा है, और वो अमल कर रहे हैं ये कि मेरे इस बच्चे की शादी हो जाए, नियत पहले कर ले इस अमल को करने से पहले, तो इंशाअल्लाह कामिल मजबूत यकीन करे। ठीक है, जितना आपका यकीन मजबूत होगा उतना जल्द इस वजीफे का असर होगा। जो आपका शादी के हवाले से मकसद है उसकी आप नियत कर लें। ठीक है, एक तो नियत कर लें, दूसरा आप अल्लाह पर कामिल और मजबूत यकीन रखें। ये दो काम आपने अमल को शुरू करने से पहले लाजमी कर लेने हैं। मैं दोबारा
ذہن نشین کرا دوں کہ آپ نے جب اس عمل کو شروع کرنا ہے تو آپ نے اس عمل کو کرنے سے پہلے ایک تو آپ نے اپنے مقصد کی نیت کر لینی ہے کہ اس مقصد کے لیے میں یہ عمل کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں. دوسرا آپ نے اللہ پر کامل اور مضبوط کر لینا ہے کہ انشاءاللہ اس عمل کو کرنے کی برکت سے جو میں آج یہ جمعے کا عمل میں کروں، اس عمل کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری شادی کا یہ مسئلہ 100% حل فرما دیں گے. مضبوط آپ کا یقین ہو. یہ دو کام آپ نے کرنا ہے. دوسرا آپ نے جو کام کرنا ہے، آپ نے جمعے والے دن یہ وظیفہ کرنا ہے. جس دن آپ نے یعنی جمعے والے دن وظیفہ کرنا ہے، اس دن آپ نے 5 وقت کی نماز لازمی پڑھنی ہے. ہر نماز کے بعد، یہ جو میں آپ کو اللہ کا نام بتاؤں، ہر نماز کے بعد آپ نے 100 مرتبہ پڑھنا ہے. ٹھیک ہے؟ اور لیکن عصر کی نماز کے بعد آپ نے 100 مرتبہ نہیں پڑھنا، زیادہ بار پڑھنا ہے. پہلے میں اللہ کا نام پڑھ دوں، پھر میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کس طرح کرنا ہے. آپ نے جیسے فجر کی نماز جمعے والے دن آپ اٹھیں، ویسے ماشاءاللہ ہم مسلمان ہیں، 5 وقت کی نماز ہم پر فرض ہے. 5 وقت کی نماز کی پابندی کریں، نماز کو بالکل نہ چھوڑیں. ٹھیک ہے؟ اور گناہوں سے بچنے کی کوشش کریں. انشاءاللہ یہ 2 کام کریں گے، اللہ تعالیٰ آپ کی قسمت کو بدل دیں گے. انشاءاللہ آپ کے گھر میں خوشحالی آ جائے گی. یہ 2 کام لازمی کریں. جو میں آپ کو عمل بتانے والا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے جمعے والے دن یہ عمل کرنا ہے. صبح فجر کی نماز کے لیے آپ اٹھیں، فجر کی نماز پڑھیں، اس کے بعد آپ نے 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. درود ابراہیمی میں ایک مرتبہ پڑھ دیتا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. یہ درود شریف آپ نے پہلے نماز یعنی صبح فجر کی پڑھ لی، اس کے بعد آپ نے درود ابراہیمی جو میں نے ابھی پڑھا ہے اس کو آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام 100 مرتبہ آپ نے پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. اسی طرح پھر آپ نے ظہر یعنی جمعے کی نماز کے بعد بھی، اگر عورتیں کر رہی ہیں تو ان کی ظہر کی نماز ہوتی ہے تو وہ جمعے والے دن ظہر کی جو نماز ہے اس کے بعد یہ عمل کریں. یعنی فجر کی نماز کے بعد کر لیا. اب ظہر کے بعد اگر لڑکے یا مرد حضرات کر رہے ہیں تو وہ جمعے کی نماز پڑھتے ہیں، جمعے کی نماز کے بعد وہ یہ عمل کریں، یعنی 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام پڑھیں، اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں. ٹھیک ہے؟ اس کے بعد پھر عصر کی نماز کا ٹائم جب آ جائے تو عصر کی نماز کے بعد آپ نے اس عمل کو زیادہ کرنا ہے. کتنا؟ آپ نے 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے، 1100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام پڑھنا ہے، پھر آخر میں آپ نے 100 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. عصر کی نماز کے بعد آپ نے اس طرح عمل کرنا ہے. پھر مغرب کی نماز کے بعد بھی وہی کا عمل کرنا ہے جو آپ نے فجر اور جمعے کی نماز کے بعد کیا تھا، یعنی آپ نے 11 مرتبہ درود شریف، 100 مرتبہ یا ذوالجلال والاکرام، اور پھر آپ نے 11 مرتبہ درود شریف. پھر آپ عشاء کی نماز کا وقت جب آ جائے تو عشاء کی نماز کے بعد بھی آپ نے اسی طرح عمل کرنا ہے، یعنی 11 مرتبہ درود شریف، 100 مرتبہ آپ نے یا ذوالجلال والاکرام اور پھر 11 مرتبہ درود شریف پڑھنا ہے. یہ جمعے کے دن آپ نے عمل کرنا ہے. ایک جمعے آپ عمل کریں، اگلے جمعے تک آپ انتظار کریں. انشاءاللہ اگلے جمعے سے پہلے اللہ تعالیٰ آپ کی جو شادی کے حوالے سے جو مقصد یعنی جس شادی کے حوالے سے جس مقصد کے لیے آپ نے اس عمل کو کیا، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس مقصد میں کامیاب فرما دیں گے. اگر اگلے جمعے تک آپ کا عمل یعنی فائدہ نہیں ہوتا، کچھ چیز نظر نہیں آتی، کوئی فائدہ نظر نہیں آتا، تو آپ نے اگلے جمعے کو پھر کرنا ہے. ٹھیک ہے؟ دوسرے جمعے کو کریں. اگر تیسرے جمعے تک کوئی حل نظر نہیں آتا تو تیسرے جمعے تک بھی کریں، یعنی 3 جمعے لازمی کریں. جب تک آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا کم از کم 3 جمعے مسلسل آپ اس عمل کو کریں گے. انشاءاللہ ان 3 جمعے زیادہ پھر نہ کرنا. انشاءاللہ مجھے اللہ سے امید ہے کہ 3 جمعے کے اندر ہی انشاءاللہ آپ کی شادی کے حوالے سے جو بھی مقصد ہوگا، جو آپ کی پریشانی ہوگی، اللہ تعالیٰ اس کو ختم فرما دیں گے. جو آپ کی چاہت ہوگی، جو آپ کا مقصد ہوگا، اللہ تعالیٰ اس میں آپ کو کامیاب فرما دیں گے. اس عمل کو خود بھی کریں اور ایسے لوگ جن کی شادی نہیں ہو رہی ان کو بھی یہ عمل بتائیں تاکہ آپ بھی اس کار خیر میں شریک ہو جائیں. آخر میں اجازت چاہتا ہوں، دعاؤں کی درخواست. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.